अस्सलाम वालेकुम। सदर डॉक्टर आरिफ अलवी मनसब सदारत से अलग होकर सियासी अंदाज में लाहौर आए तो यहाँ के सीनियर सहाफ़ियों के हमरा उनसे एक बेतकल्लुफ़ाना मुलाकात हुई। मुलाकात का पहला तासुर ये था कि ओहदा सदारत छोड़ना उन्हें नागवार नहीं गुजरा, बल्कि अमली सियासत में वापसी उनके लिए ज़्यादा खुशी का बायस है। गोया मछली सियासत के पानियों में वापस आ गई है। उन्होंने जो कुछ कहा उसका बड़ा हिस्सा तो ऑफ द रिकॉर्ड की नज़र हो गया, यानी अब उनसे मंसूब करके बहुत सी बातें नहीं कही जा सकती। हाँ, एक बात जो उन्होंने ज़ोर देकर कही और बार बार कही वो पाकिस्तान की सलामती के हवाले से थी। उनके मुताबिक पाकिस्तान को लाहक असल ख़तरात अंदरूनी हैं, न कि बैरूनी। इन ख़तरात का जिक्र करते हुए वो यहाँ तक कह गए कि इनको दूर करने के लिए मेरी अना कोई मानी नहीं रखती और ना ही ज़िंदगी। उनका बताना था कि इमरान खान भी जेल में बैठे जब मुज़ाकरात की बात करते हैं तो वो अपनी अना की कुर्बानी देकर ये कहते हैं। उनसे ये पूछा गया कि आखिर तहरीक इंसाफ इस्टेब्लिशमेंट से ही मुज़ाकरात की बात क्यों करती है, तो इसका जवाब उनके पास वाज़ेह था। उन्होंने बताया कि दरवाज़ा खोलने का उसे ही कहा जा सकता है जो दरवाज़ा बंद रखने पर कादिर है। जो कुछ नहीं कर सकता उसके साथ मज़ाकरात बेमानी है। इस मजलिस में मौजूद कई सहाफ़ियों का ख्याल था कि साबिक़ सदर सिर्फ इस्टेब्लिशमेंट से मज़ाकरात का कहकर जमहूरी रवायत को पामाल कर रहे हैं। तहरीक इंसाफ अगर वाकई जमहूरी क़ुव्वत है तो उसे पीपल्स पार्टी, मुस्लिम लीग नून और दीगर जमातों से मज़ाकरात की बात करनी चाहिए। पाकिस्तान में सियासी जमातों के दरमियान बातचीत की उसूली हमायत दुरुस्त और बिलाशुबा दुरुस्त है, लेकिन सवाल यह है कि किसी पार्टी के किस मैंडेट को तस्लीम करते हुए मुज़ाकरात हों। दूसरा ये कि 2024 के मशकूक इलेक्शन के बाद अब ये बातचीत या इस तरह की तजावीज़ बेमानी हो चुकी हैं। उसकी वजह यह है कि पाकिस्तान में तहरीक इंसाफ के अलावा बेशतर सियासी जमातें धांधली के मैंडेट की बुनियाद पर मुज़ाकरात में बैठना चाहती हैं। गोया तहरीक इंसाफ को एक बार मुज़ाकरात के लिए बिठाकर उससे इंतखाबात के नताइज मनवा लिए जाएं और फिर मुज़ाकरात की मेज़ उठा ली जाए। इसलिए ये मफरूज़ा कि सियासी जमातें किसी कम अज़ कम एजेंडे पर मुत्तफ़िक हो जाएं तो कमाल हो जाएगा, अब काबिल अमल रहा ही नहीं। इसके अलावा डॉक्टर आरिफ अलवी की गुफ्तगू से कम मैंने यही अख़ज़ किया कि 7 मई 2024 की DGISPR की प्रेस कॉन्फ्रेंस ने हुकूमत में शामिल सभी सियासी जमातों को बैक जुम्बिश ज़ुबान गैर मुतल्लिक़ कर दिया है। इस प्रेस कॉन्फ्रेंस ने वाज़ेह कर दिया है कि इस्टेब्लिशमेंट के नज़दीक नापसंदीदा जमात तहरीक इंसाफ है और इसके लिए गुंजाइश की शर्त भी आयद कर दी, यानी माफ़ी मांगी जाए तो बात आगे बढ़ सकती है। इस शर्त ने वाज़ेह कर दिया है कि अगर हुकूमती सियासी इत्तेहाद भी तहरीक इंसाफ से मुज़ाकरात करना चाहता है तो बात मुआफ़ी से शुरू होगी। यूँ हुकूमती सियासी ग्रोह के सामने भी ये रुकावट आ गई है कि उन्हें अगर इमरान खान की पेशगी माफ़ी के बग़ैर मुज़ाकरात करने हैं तो फिर इस्टेब्लिशमेंट से दूर जाना होगा। इस्टेब्लिशमेंट से दूरी मौजूदा हुकूमती इत्तेहाद तो एक लम्हे के लिए बर्दाश्त नहीं कर सकता, इसलिए सियासी जमातों के दरमियान मुज़ाकरात की तजवीज़ ज़ेरे गौर आने से पहले ही अपनी मौत मर चुकी है। बाज़ लोगों का ख्याल है कि नवाज शरीफ ऐसे रहनुमा हैं जो इस मौके पर हुकूमती मफादात को खातिर में लाए बगैर आगे बढ़ सकते हैं। मुस्लिम लीग नून के चंद रहनुमा इस हवाले से इशारे भी दे रहे हैं। इसमें जहाँ पेशगी माफ़ी की शर्त आड़े आती है, वहाँ खुद नवाज शरीफ साहब का मशकूक इंतखाबात में कौमी असम्बली की नशिस्त जीतना भी एक रुकावट है। तहरीक इंसाफ किसी ऐसे रहनुमा से मुज़ाकरात क्यों करेगी जो मुबैना तौर पर उसी की जीती हुई कौमी असम्बली की नशिस्त पर विराजमान है। दूसरे ये कि नवाज शरीफ साहब ने लंदन में बैठकर अप्रैल 2022 में खेल की जो बिसात बिछाई थी उसी पर उन्हें शिकस्त हो चुकी है। इस तरह की शिकस्त के बाद खिलाड़ी को जगह छोड़ना पड़ती है, मगर उन्होंने अपने भाई को वज़ीर आज़म और अपनी बेटी को वज़ीर आला पंजाब बनवाकर फरवरी 2024 के इलेक्शन की धांधली को जवाज़ बख्श दिया है। उनके इस अमल ने मुस्लिम लीग नून को सियासत में एक जिंदा वजूद की बजाय किसी वीराने में लगे कतबे की हैसियत दे दी है। इसके बाद वो सियासी अमल में किसी फैसला कुन हैसियत के हामिल रहे हैं,
نہ ان کی جماعت کوئی ہنگامہ برپا کر سکتی ہے۔ لہٰذا مذاکرات کی کوئی بھی بات کرنے سے پہلے انہیں اپنی جماعت کو دوبارہ زندہ کرنا ہوگا۔ اب یہ وقت ہی بتائے گا کہ مسلم لیگ نون پہلے جتنی توانا جماعت بن بھی پائے گی یا نہیں۔ ملک میں تناؤ کی جاری کیفیت کے خاتمے کے لیے نواز شریف صاحب سے جو امید ہے وہ تو واضح ہے۔ ان کے علاوہ صدر آصف علی زرداری پر بھی کچھ نظریں ٹھہرتی ہیں۔ ان کا مسئلہ یہ ہے کہ انہوں نے پچھلے کچھ عرصے میں ایک بڑی مشین کے ساتھ لگی چھوٹی مشین کی حیثیت اختیار کر لی ہے۔ وہ اسلام آباد کے سسٹم میں رہ کر کراچی میں اپنا سسٹم چلا رہے ہیں جو ان کی ضرورت کے لیے کافی ہے۔ اس بڑے اور چھوٹے نظام کے پرزے اب ایک دوسرے میں یوں پیوست ہو چکے ہیں کہ انہیں جدا کرنا ممکن ہی نہیں رہا۔ حد تو یہ ہے کہ صدر زرداری کی قیادت میں پیپلز پارٹی بلوچستان کے وزیر اعلیٰ سرفراز بگٹی کو بھی اپنا وزیر اعلیٰ کہتی ہے۔ ایسی فدویانہ کیفیت میں رہ کر صدر آصف علی زرداری کوئی کردار اس بحران کے خاتمے کے لیے ادا کر سکیں بظاہر ممکن ہی دکھائی نہیں دیتا۔ ڈاکٹر عارف علوی نے ایک بڑی دلچسپ بات بتائی کہ تحریک انصاف کے ابتدائی دنوں میں وہ اور عمران خان اکٹھے سفر کیا کرتے تھے۔ مالی طور پر ان دونوں کے لیے وقت ایسا تھا کہ عمران خان کے پاس پیسے نہیں تھے اور ڈاکٹر صاحب بھی سفید پوشی کا بھرم رکھے ہوئے تھے۔ اس حالت میں انہیں سکھر کے کسی ہوٹل کے ایک ہی کمرے میں ٹھہرنا پڑا کیونکہ پیسے اتنے ہی تھے کہ ایک کمرہ لیا جا سکے۔ یہ دونوں کئی بار چارپائیوں پر کھلے آسمان تلے سوئے اور اگلی صبح نئے سفر پر روانہ ہو گئے۔ پھر یہ بھی ہوا کہ امریکہ کے ایک دورے پر وہاں کے پاکستانیوں نے عمران خان کے لیے 7 ستاروں والے ہوٹل میں رہائش کا بندوبست کیا۔ ڈاکٹر صاحب کا مشاہدہ تھا کہ عمران خان جس طرح کھلے آسمان تلے چارپائی پر خوش تھے، بالکل اسی طرح 7 سٹار ہوٹل میں بھی ٹھیک ٹھاک تھے۔ سیاسی زندگی کے اس اتار چڑھاؤ میں آسائشیں ان کے لیے بے معنی ہو چکی ہیں، اس لیے جیل میں وہ اتنے ہی پر اعتماد ہیں جتنے جیل سے باہر ہوا کرتے تھے۔ ان کا کہنا تھا، یعنی ڈاکٹر عارف علوی صاحب کا کہنا تھا کہ اگر کوئی یہ سمجھتا ہے کہ عمران خان جیل میں رہ کر کمزور پڑ جائیں گے تو یہ نہیں ہوگا۔ عمران خان کے بارے میں ان کا یہ مشاہدہ اب ثبوت کا محتاج نہیں رہا، کیونکہ عمران خان اسے درست ثابت کر چکے ہیں کہ جیل ان پر اتنی بھاری نہیں جتنی سمجھی جا رہی تھی۔ انہوں نے قید میں رہ کر ہی موجودہ نظام کی آزادی کو اپنی گرفت میں لے لیا ہے۔ یہ گرفت اتنی مضبوط ہو چکی ہے کہ اس کے اثرات سیاسی بندوبست کے اندر دراڑوں کی صورت میں سامنے آ رہے ہیں۔ بلوچستان، خیبر پختونخوا اور آزاد کشمیر میں جو کچھ ہو رہا ہے صاف بتا رہا ہے کہ یہ نظام واقعات کو ڈھالنے کی صلاحیت کھوتا چلا جا رہا ہے۔ اب واقعات پر حکومت کا قابو کم ہوتے ہوتے یہاں تک آ گیا ہے کہ حکومت صرف رد عمل تک محدود ہو گئی ہے۔ سیاست میں دیکھ لیجئے، حکومت کے پاس عمران خان کے سوا کوئی موضوع نہیں۔ گندم کی فراوانی سے لے کر دہشت گردی تک عنوان کوئی بھی ہو، سرکاری پریس کانفرنس عمران خان اور تحریک انصاف کے خلاف ہوتی ہے۔ گویا حکومت پہل کرنے کے قابل بھی نہیں رہی۔ اس کا مطلب ہے کہ موجودہ حکومتی اتحاد کے پاس آگے بڑھنے کا راستہ بھی نہیں۔ حکومت میں ہونے کے باوجود یہ اتحاد کسی فریق کے ساتھ تو مل سکتا ہے، اپنا فیصلہ خود نہیں کر سکتا۔ جو کچھ بھی ہونا ہے حکومت سے نہیں ہونا۔ حکومت سمیت جب پاکستان کے سیاسی منظرنامے پر موجود نواز شریف اور آصف علی زرداری بھی عملاً کوئی کردار ادا کرنے کے قابل نہیں رہ گئے تو مذاکرات بے فائدہ مشق کے سوا کچھ بھی نہیں۔ اس لیے تحریک انصاف اگر ان سے بات کرنے سے گریز کر رہی ہے تو سیاسی طور پر یہ درست معلوم ہوتا ہے، مگر سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ بات چیت شروع بھی ہو تو کہاں سے ہو۔ ایسا لگتا ہے کہ فضا میں یہ گنجائش ضرور موجود ہے کہ مذاکرات کی وہ قسم جسے گرینڈ ڈائیلاگ کہا جاتا ہے براہ راست شروع ہو سکے۔ اس مکالمہ کبیر میں اسٹیبلشمنٹ سمیت سبھی بیٹھ جائیں اور اس صورتحال کو سلجھا لیں۔ یہ ضروری نہیں کہ مذاکرات سب کے سامنے ہوں، لیکن یہ بہر طور ضروری ہے کہ ان کا ہونا سب کے علم میں ہو۔ اس طرح کے مذاکرات کے لیے سازگار فضا عمران خان کی رہائی سے ہی بنے گی۔ یاد رہے کہ یہ سیاست ہے، اس میں وقت ہی سب کچھ ہے۔ آج عمران خان کی رہائی کسی کا اختیار ہو سکتی ہے، ممکن ہے کل یہ رہائی مجبوری بن جائے۔
ویسے بھی ملک میں تناؤ ختم کرنے کے لیے بات آج بلکہ ابھی ہونی چاہیے۔ تناؤ حد سے بڑھ گیا تو پھر کوئی بات بھی نہیں کر پائے گا۔ شکریہ۔